व्यूअर्स आज का हमारा जो एपिसोड है उस पे हमारा जो टॉपिक होगा वो होगा इल्म और अमल। इन दो चीज़ों को समझने की ट्राई करेंगे और इनका आपस में रिलेशन और हमारी ज़िंदगियों में इसकी अहमियत। तो इल्म बुनियादी तौर पे इसके जो लफ्ज़ी मानी हैं वो जानना, किसी चीज़ के बारे में पता लगाना के हैं। तो इल्म जो है वो किस चीज़ का पता लग जाना या उस चीज़ के बारे में जान लेना, उसकी हकीकत हाल से वाकिफ़ हो जाने का नाम है। और अमल जो है वो किसी भी इल्म की बुनियाद पे किए जाने वाले एक्शन या फ़ेल का नाम है। तो ये ऐसा ही है कि इल्म अगर एक इमारत की बुनियाद है तो अमल जो है वो उस इमारत की छत है। अगर आपके पास अच्छा इल्म है तो आप अच्छा अमल कर सकते हैं। अगर आपके पास अच्छा इल्म नहीं है, नाकिस इल्म है, आपका अमल नाकिस होगा। अगर आपके पास बुरा इल्म है तो आपका अमल बुरा होगा। तो एक चीज़ और मैं यहाँ बताना चाहूँगा कि सिर्फ़ इल्म होना काफ़ी नहीं है। जैसा कि सिर्फ़ एक इमारत की बुनियादें बना देना रहने के लिए काफ़ी नहीं होता, इसी तरह ज़िंदगी गुजारने के लिए सिर्फ़ इल्म होना और इस ज़िंदगी के इवज़ अच्छे रिज़ल्ट्स लेने खातिर सिर्फ़ जान लेना काफ़ी नहीं है। उस जानकारी और उस इल्म के बिहाफ़ पे अच्छे अमल करना भी ज़रूरी है। जैसा कि एक शेर है कि अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी, ये खाकी अपनी फ़ितरत में न नूरी है न नारी है। तो मतलब क्या है कि अगर आप अमल करेंगे, एक इंसान, जैसे कि अभी मैं आपके सामने एक इंसान बैठा हूँ मट्टी से बना हुआ, तो आई एम नथिंग विदाउट डीड्स, ठीक है। अब मैं अगर अच्छी डीड करूँगा तो मैं नूरी के उन्होंने तशबीह दी है कि मैं जन्नती और ये इन चीज़ों में शामिल हो जाऊँगा। और अगर मैं बुरे अमल करूँगा दैन मैं नार आग यानी दोस्त की नाउज़ुबिल्लाह, ठीक है। तो मीन्स दैट कि दीज आर दी एक्शंस विच एक्चुअली वैल्यू, विच एक्चुअली कास्ट यूर लाइफ। तो अब इसकी एक मैं मिसाल देता हूँ कि अगर आप किसी इंसान को किसी एक फील्ड में पहले मास्टर्स करवाते हैं, दैन एमफिल करवाते हैं, फिर पीएचडी एंड पोस्ट डॉक एंड सो ऑन, रिसर्च करता है वो बंदा, बट इन प्रैक्टिकल लाइफ ही डजंट ऐड एनी वैल्यू टू दी लाइव्स and masses and to the world, then in actual he didn't nothing, उसने कुछ भी नहीं किया। तो हाँ, लेकिन एक बंदा है उसने जस्ट थोड़ा सा इल्म हासिल किया, बट उसको अपने प्रैक्टिस में लेके आया, लोगों के लिए, अपनी ज़ात के लिए कुछ फ़ायदा हुआ, उसको लोगों को फ़ायदा हुआ। तो वो बंदा जब थोड़ा पढ़ा हुआ था वो फार बेटर है उस बंदे से जिसने इतना कुछ किया बट एक्चुअल में उसने कुछ भी नहीं किया। तो इस पे मैं एक और कोट करना चाहूँगा कि कहते हैं कि अज़ाज़ील नामी जिन के पास, जो कि आज जिसे हम इब्लीस कहते हैं, तो उसके पास इंतहाई दर्जे का इल्म था और वो इंतहाई ज़ाहिद था, आबिद भी था। बट जब उसे एक आर्डर दिया गया अल्लाह की तरफ से कि आप आदम
کو سجدہ کریں تو اس نے انکار کر دیا. مینز دیٹ اس نے وہ ایکشن نہیں کیا، وہ عمل نہیں کیا جس کا حکم اللہ پاک نے اسے دیا. تو اس پہ جو ہے نا، اس سے ہم یہ اخذ کر سکتے ہیں کہ اگر ایک عالم جو ہے جس کے پاس دین کا، دنیا کا، سب چیزوں کا بہت سا نالج ہو، بٹ وہ اپنی زندگی میں پریکٹس نہ کرے ان چیزوں کو، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ایک دکاندار ہے، اس کو یہ تو پتہ ہے کہ ناپ تول اور میزان کے معاملات اللہ پاک دیکھ رہے ہیں، تو مجھے اس میں کچھ اضافہ یا الٹریشن نہیں کرنی چاہیے یا کمی نہیں کرنی چاہیے، بٹ وہ یہ جانتے ہوئے بھی کمی کرتا ہے اور شام کو دوستوں میں بیٹھ کے بڑے فاض و نصیحت کرتا ہے اور بڑا عالم بنتا ہے، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. وہ علم بلکہ اس پہ وبال ہے، بیکاز اس کے پاس علم تو اللہ کی طرف سے عطا ہوا بٹ اس نے عمل نہیں کیا. یہ ایسا ہی ہے جیسے آپ کسی بندے کو ایک کام کے لیے پیسے دیں، وہ پیسے بھی لے لے اور کام بھی نہ کرے. ایک تو ہے کہ آپ ایک بندے کے پاس گئے ہیں تو آپ نے کہا کہ یار میں فلانا کام ہے وہ آپ کر دیں. ایک تو ہے کہ آپ بندے کے پاس گئے ہیں اور آپ نے اسے کہا کہ میرا فلاں کام کر دو، میں آپ کو اس کے عوض اتنی رقم دوں گا، تو اس نے آگے سے انکار کر دی کہ نہیں بھی میں آپ کا کام نہیں کرتا. اس پہ آپ کو ذرا سی رنجش ہوتی ہے. بٹ ایک بندہ ہے وہ کہے ہاں ہاں ٹھیک ہے پیسے دے دو مجھے، آپ نے پیسے بھی دے دیے اور بدلے میں اس نے کام بھی نہیں کیا. تو اور اس کے علاوہ علم، وہ بعض کتابوں میں آتا تھا کہ جو بغیر عمل کے علم ہے وہ ایسا ہی ہے جیسے کسی گدھے پہ کتابیں لاد دی جائیں، تو کیا اس کا کوئی فائدہ ہوگا؟ نہیں ہوگا. تو اب یہ ایسا ہی ہے. اب ہم سب کو پتہ ہے کہ سچ بولنا چاہیے، ہم بچوں کو بھی کہتے ہیں، بٹ بچوں کے سامنے ہم ان سے جھوٹ بولتے ہیں. تو ایکچولی میں کیا ہے، میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اچھی اچھی باتیں کرنا، اچھی اچھی باتوں کا نالج لے لینا یہ کافی نہیں ہے. اگر آپ نے اپنی زندگیوں میں ان چیز کو پریکٹس میں نہ لے کے آئے اور جھوٹ کو ترک نہ کیا، سچ کو اڈاپٹ نہ کیا، انصاف کو اڈاپٹ نہ کیا، ظلم ختم نہ کیا، ٹھیک ہے، اور تو ان چیزوں کا پھر سراسر آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا، اس علم کا آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا. آپ کے پاس آپ چاہے ڈاکٹر ہیں، آپ انجینئر ہیں، آپ پروفیسر ہیں، آپ بہت بڑے بزنس مین ہیں، آپ کو فقیر ہیں، ولی ہیں، پیر ہیں دنیا کی نظر میں، تو آپ کچھ نہیں ہیں. آپ ایکچولی میں اللہ کے جو بنیادی احکامات ہیں ان سے انکاری ہیں، اور یہ انکار جو ہے یہ وہی انکار ہے جو کہ ابلیس نے کیا تھا. تو اللہ پاک ہمیں اپنے احکامات کو جاننے اور ان احکامات پہ من و عن دل سے اور عقیدے کی گہرائی سے اور بالکل انصاف سے کہ اس عمل میں رائے برابر بھی کوئی کمی بیشی نہ ہو، عمل کرنے کی توفیق دے. آمین بجائے نبی.